नाजरीन अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं आपका मेजबान अंसार अजीज नदवी और आप मेरे साथ देख रहे हैं सीधी बात। नाजरीन, दुनिया और जिंदगी के रोजमर्रा के झमेलों के दरमियान एक बार फिर हमारे रब्बे कायनात वो रहीम व करीम व गफ्फार व सत्तार एक बार फिर हम जैसे गुनहगारों के दामन में रमजानुल मुबारक जैसे बाबरकत महीने को नेमत के तौर पर अता कर ही दिया है। जबकि साल भर के हमारे आमाल देखेंगे और सियाहकारी की इंतहा देखेंगे तो शायद हम इस लायक न थे, मगर वो रब्बे करीम वो रहमान रहीम ने हमें एक बार फिर इम्तिहान के लिए चुन ही लिया। मैं इस दौरान गुज़िश्ता माह रमजान को याद करता हूं और अचानक मेरे आंगन में खड़े इस रमजान की आमद को देखता हूं तो महसूस करता हूं कि एक साल का अरसा किस तरह पल झपकते ही गुजर गया, पता ही न चला। जी हां नाजरीन, जिंदगी अपने इख्तिताम की जानिब बड़ी तेजी से गुजर रही है। मेरे ज़हन दिमाग में रमजान हमेशा आमद से पहले ये पुकार लगाता था कि मैं आ रहा हूं, मैं आ रहा हूं, मगर इस बार जिंदगी की मसरूफियात ने इतना मशगूल कर रखा, गाफिल दुनिया के मशागिल ने इतना गफलत में डाल दिया कि रमजान का इस्तकबाल ही करना भूल गया। और फिर मुझे बेश कीमत बेश बहा जिसका कोई मुतबादिल नहीं उस मेहमान की आमद के बाद यह उन्वान तय करना पड़ा कि मैं अब आ चुका हूं। जी हां नाजरीन, ये एक महीने का मेहमान चीख चीख कर कह रहा है कि मैं आ चुका हूं। ए गफलत का चादर तले सोए हुए मुसलमान देख, मैं आ चुका हूं, तेरी दहलीज में खड़ा हो चुका हूं, मगफिरत के परवाने लेकर, रहमत के साहिबान लेकर, जन्नत की खुशखबरी लेकर, जहन्नम से खलासी के वादे लेकर। तू किधर खोया पड़ा है, किस तैयारी में पड़ा है, वो देख मैं तेरे लिए क्या लाया हूं, सजदों के मजे लाया हूं और तू अभी तक बिस्तर पर सोया पड़ा है। मैं तेरे लिए नमाज में रुकू व सुजूद के ऑफर ले आया हूं और बेइंतहा सवाब अपने दामन में समेट समेट कर आया हूं ताकि तुझे तेरे रब से करीब करके तेरे साल भर के गुनाहों को माफ करवा कर तेरे रब के सामने तुझे पाक व साफ कर दूं। और तू है कि शॉपिंग सेंटर के 50% ऑफर देख देख कर खुश हो रहा है। मैं वो हूं जिसे मेरे रब ने गुनागो फजीलतों और मुताद्दिद खुसूसियतों की वजह से तमाम तर महीनों में फौकियत दी और तू है गाफिल मुसलमान, अभी तक अपनी तिजारत के हिसाब व किताब में लगा है और इस चक्कर में है कि पूरे साल में कमाने का एक ही तो महीना है, लूट ले जितना लूटना है। अफसोस सद अफसोस ए गाफिल, क्या तू नहीं जानता मैं वो अब्र रहमत हूं जो तिश्नगान मगफिरत पर झूम झूम कर बरसता हूं। मैं अपने रब की वो नेमत हूं जो उसकी तरफ बढ़ेगा, हासिल करने की कोशिश करेगा, मैं कभी उसे महरूम व मायूस नहीं करता। और तू है कि मेरे करीब आने को तैयार नहीं। क्या तू आखिरी अशरे के इंतजार में है कि थोड़ी बहुत इबादत कर लूंगा, थोड़े बहुत रोजे रख लूंगा, थोड़ी बहुत तरावी पढ़ लूंगा, थोड़ी बहुत दुआ कर लूंगा? नहीं नहीं, कान खोलकर सुन ले, ये शैतान का बहकावा है, तुझे मेरी रहमत से दूर करके रहेगा। मैं जब जब भी आता हूं हर एक के सोचने का अंदाज अलग है। वो देख मेरी बहन आवाज लगा रही थी अपने पड़ोसी को और कह रही थी अरे रमजान शुरू होने वाला है, मुझे तैयारी भी तो करनी है। पड़ोसन ने पूछा अच्छा क्या तुम्हारे घर में तरावी और नमाज और इबादत के लिए अलग से इंतजाम होने वाला है? तो जवाब में वो पहली वाली खातून कह रही थी अरे नहीं रे, रमजान तो काम बढ़ जाते हैं, इफ्तार पार्टियां होंगी, दोस्तों अहबाब आएंगे, लिहाजा नए बर्तन, कुछ नई कराकरी, नई नई डिशेस के कुछ तरीके सीख लेते हैं। घर के मर्दों का क्या है, वो तो बस तिजारत में लगे रहते हैं, किचन संभालना तो हम ही को है। तो सोचा कि चल बाजार निकल जाते हैं और रमजान की शॉपिंग करते हैं। हाय अफसोस, मैं रमजान हूं रमजान। क्या अब इस्तकबाल रमजान की फिक्र यही है कि औरत किचन संभाले और मर्द शॉपिंग के लिए जेब संभाले? वो देखो वहां मेरे हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी तैयारियां किस तरह करते थे। शाबान में सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम अजमाइन को जोड़ते थे और लअल्लकुम तत्तकून के बारे में समझाते थे कि इस महीने में रहमतों को लूटने की तैयारी करें। मगर हाय अफसोस, किचन की सफाई, इजाफी बर्तन, इजाफी राशन हमारे खवातीन की रमजान की तैयारी है। आखिरी अशरे में बाजार की रौनक बनकर ईद की शॉपिंग हमारे रमजान का मतलब है। अरे मुसलमान तू संभलता क्यों नहीं, मुझे समझता क्यों नहीं, मेरी रूह को पुकारता क्यों नहीं, मेरे अंदर उतरकर मेरी गहराइयों को परखता क्यों नहीं? देख मेरे अंदर ठांटे मारते हुए रहमत और बरकतों के समंदर की गहराइयों को। साल भर में तेरे शीशे दिल में कितना गर्द गुबार आ चुका है। देख ले, गिबत की वजह से, झूठ की वजह से, गाली गलौज की वजह से, नमाजों को कज़ा करने की वजह से, अकड़ और तकब्बुर की वजह से, हलाल और हराम की तमीज न करने की वजह से, देख तो सही तेरे दिल पर कितने जाले पड़े हैं नफरतों के,
के, हसद और बुग़्ज़ के, बदगुमानियों के, कितनों के दिल तोड़े तूने, बहनों को कितना रुलाया तूने, अपनों को कितना सताया तूने, करने के लिए और तो भी जागने को तैयार नहीं, सब सोए पड़े हुए हैं, मेरी बात तुम मानने को तैयार नहीं, अपने दिल को साफ करने को तैयार नहीं, रोजा रखकर अपने रब को राजी करने को तैयार नहीं, तो फिर बता मैं कैसे तेरी सिफारिश करूं मेरे रब के पास, मैं कैसे ये कहूं कि तू तेरे रब के लिए भूखा था, तेरे रब की रजा के लिए सर्वसुजूद हुआ था। अरे उठ तो सही, देख मेरे जलवे को, मेरी रातों को देख कितनी रूह परवर हैं, मेरे रोजेदारों के दिनों को देख कितने रोशन रोशन हैं, उनके चेहरों को देख कितने खिले खिले से हैं, जो साल भर मुरझाए हुए पड़े थे, बेरौनक नजर आ रहे थे। अरे देख तो सही, महसूस कर तो सही, वहां देख मैं रमजान हूं और मैं आ चुका हूं, तेरी दहलीज पर कदम रख चुका हूं, तेरी दहलीज पर कदम रख चुका। وسبحان الله وما أنا من المشركين. नाज़रीन, इस्तक़बाल है सीधी बात की अनोखी महफिल में। नाज़रीन, माह रमज़ान आपसे कुछ कहता है, मुझसे कुछ कहता है, दुनिया से कुछ कहता है, हर जिन्नो इनसे कुछ कहता है। वो कहता है कि मैं पैगाम लाया हूं अपने रब का, वो कहता है मैं वही हूं जिस पर अपने रब की खुसूसी इनायात हुई, तो नेकियों का सवाब 10 गुना से 700 गुना तक बढ़ा दिया गया। निफल पढ़ा तो फर्ज का सवाब दिया, और फर्ज अदा किया तो 70 फर्ज के बराबर सवाब मिला। जन्नत के दरवाजे खोल दिए गए, जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए गए। अरे कितनी रहमतें हैं अपने रब के इस महीने में, कितनी बरकतें हैं अपने रब के आसी बंदों पर। शैतान को उठाकर समंदर में फेंक दिया ताकि दुश्मन ही न रहे, तो इसके बंदे इबादत के जरिए उसको राजी कर सके। मगर अफसोस, 1 साल तक इबादतों से दूर रहने का असर, रातें गफलत में गुजारने की आदत, नाच गाने, मोबाइल और इंटरनेट की फहाशी में साल भर तक मशगूल होने की आदत इतनी रच बस गई कि मैं आता हूं, दिलों पे कचोके लगाता हूं, बार बार दस्तक देता हूं, मगर वो नौजवान सुनने को तैयार नहीं, मोबाइल छोड़ने को तैयार नहीं, आशिकी से बाज आने को तैयार नहीं, नाराजी है, तिजारत में झूठ से परहेज करने को तैयार नहीं, झूठ का दामन छोड़ने को तैयार नहीं। जो हाल रमजान से पहले था अब भी वही। अरे तुमने मुझे क्या समझ लिया है? रमजान कहता है मैं कोई मजाक नहीं हूं, मुझे जो समझता है वो सजदों में रातें गुजार देता है। देखो कोई क्या कहता है सजदों को लेकर, सजदों की रूहानियत को लेकर। वो धूपों में तपती जमीनों पे सजदे, सफर में वो घोड़ों की सीनों पे सजदे, चट्टानों की ऊंची जबीनों पे सजदे, वो सहरा बयाबां की सीनों पे सजदे, अलालत में सजदे, मुसीबत में सजदे, वो फाकों में हाजत में गुर्बत में सजदे, वो जंगो जदल में हिरासत में सजदे, लगातीर तो जख्मों की हालत में सजदे, वो गारों की वहशत में पुरनूर सजदे, वो खंजर के साए में मसरूर सजदे, वो रातों में खलवत से मामूर सजदे, वो लंबी रकातों से मसहूर सजदे, वो सजदे मुहाफिज मददगार सजदे, गमों के मुकाबिल इतरदार सजदे, नजात और बख्शिश के सालार सजदे, झुका सर तो बनते थे तलवार सजदे। वो सजदों की शौकीन गाजी कहाँ है? जमीन पूछती है नमाजी कहाँ है? हमारे बुझे दिल से बेजार सजदे, ख्यालों में उलझे हुए 4 सजदे, मुसल्लेह रेशम के बीमार सजदे, चमकती दीवारों में लाचार सजदे, रियाकार सजदे हैं, नादार सजदे, बेनूर बेजों को मुर्दार सजदे, सरों के सितम से है संगसार सजदे, दिलों की नुहूसत से मिसमार सजदे, है मफरूर सजदे, है मगरूर सजदे, है कमजोर बेजान माजूर सजदे, गुनाहों के चक्की में है चूर सजदे, घिसीटे गुलामों से मजबूर सजदे, सजदे के सजदों में सर हैं भटकते हैं सजदे, सरासर सरों पर लटकते हैं सजदे, निगाहें खुजू में खटकते हैं सजदे, दुआओं से दामन झटकते हैं सजदे। वो सजदों के शौकीन गाजी कहाँ है? जमीन पूछती है नमाजी कहाँ है? चलो आओ करते हैं तौबे के सजदे, बहुत तिश्नगी सी तवज्जह के सजदे, आगे के मसीहा मदावा के सजदे, रिजा वाले सजदे, वफा वाले सजदे, अमल की तरफ रहनुमा वाले सजदे, सरापा इल्तिजा वाले सजदे, बहुत आजिजी से हया वाले सजदे, निगाहों के दरबान रिदा वाले सजदे, सरासर बदल दे जो किरदार सजदे, सरासर बदल दे जो किरदार सजदे,
کہ بن جائے جینے کے اتوار سجدے، وضو کی قبا میں یقین والے سجدے، لحد کے مکی میں ہم نشی والے سجدے، وہ شافع محشر جبیں والے سجدے، وہ سجدوں کے شوقین غازی کہاں ہے، زمین پوچھتی ہے وہ نمازی کہاں ہے۔ ناظرین، کبھی کیا ہے ایسے سجدوں کو، محسوس کیا ہے ایسے سجدوں کی روحانیت کو، اس کے اثر کو، راتوں میں کبھی اٹھنا، گناہوں کو یاد کر کے توبہ والے سجدے کرنا، پھر دیکھنا جب آنسو آنکھوں کا راستہ ڈھونڈ لیتی ہیں تو دل کس قدر چین و سکون محسوس کرتا ہے۔ جی ہاں ناظرین، میں رمضان یہ سب کچھ یاد دلانے آیا ہوں، تمہیں تمہاری زندگی کا سبق یاد دلانے آیا ہوں۔ میں بڑا تاریخی مہینہ ہوں، میں صبر کا مہینہ ہوں، میں غمخاری کا مہینہ ہوں، مومن کا رزق بڑھاتا ہوں، روزے دار کو افطار کرانے کی صورت میں میرا رب گناہوں کی مغفرت کا پروانہ عطا کر دیتا ہے، جہنم سے رہائی کی بشارت دیتا ہے۔ میں وہ مہینہ ہوں جس میں قرآن نازل کیا گیا، اور تم ہو کہ نہ قرآن پڑھتے ہو، نہ پڑھاتے ہو، نہ اولاد کو پڑھاتے ہو، پڑھتے بھی ہو تو بس ایسے ہی، تمہاری نظروں میں حافظ قرآن کی بھی کوئی وقت نہیں، نہ عالم دین کی وقت ہے۔ میں آیا تو حافظ قرآن یاد آیا، میں کوئی پھر سارا سال ایسی قرآن سے دوری رکھ کر گزار دیتے ہو۔ میں آیا ہوں، ایک بار قرآن ہاتھ میں اٹھا لیا کرو، پڑھنے نہ آوے تو کوشش کر لیا کرو، کم سے کم مجھے دیکھ تو لیا کرو۔ سن مسلمان، میں کوئی معمولی مہینہ نہیں ہوں کہ تو ایسی ہی بقیہ مہینوں کی طرح غفلت میں گزار دے۔ میں وہ ہوں جس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام پر صحیفے نازل ہوئے، میں وہ ہوں جس مہینے میں توریت اور انجیل نازل ہوئی، میں وہ ہوں جس میں خاتون جنت حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا اور ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کا وصال ہوا، میں وہ ہوں جس میں تاریخ اسلام کی پہلی جنگ بدر ہوئی، میں وہ ہوں جس میں فتح مکہ کا تاریخ ساز واقعہ پیش آیا، میں وہ ہوں جس میں حضرت علی شیر خدا رضی اللہ عنہ کو شہید کر دیا گیا۔ ارے مسلمان، کیا بتاؤں میں کیا ہوں؟ مجھے ڈھونڈ فضیلتوں میں، بشارتوں میں، احکامات میں، انعامات میں، ایمان میں، توحید میں، قرآن میں اور حدیث میں وہ ہوں جو شوق اور رغبت سے تیرا سینہ کھول دوں اور انگلی پکڑ کر جنت کی طرف لے جاؤں۔ میں اگر صحیح گزر گیا تو تیرا اگلا پورا سال سکون و اطمینان کے ساتھ گزرے گا، اگر یہاں تو نے سستی و کاہلی کی تو پھر بقیہ سال کا اللہ ہی نگہباں ہے، اللہ ہی نگہباں ہے۔ قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين۔ ناظرین، ایک بار پھر استقبال ہے سیدھی بات کی انوکھی محفل میں۔ وہ ہم سے ہر سال کچھ نہ کچھ کہتا ہے ناظرین، مگر ہم سنتے نہیں ہیں۔ دیکھو وہ چلا رہا ہے، بار بار چلا رہا ہے، غصے میں آ رہا ہے، کہہ رہا ہے چھوڑ دے موبائل کو، چھوڑ دے عاشقی کو، واٹس ایپ کے پاگل پن کو، فیس بک اور ٹویٹر کی جنون کو، رات بھر شہر گلی گاؤں محلے کی کسی چوک کی چائے کی دکان پر کھڑے ہو کر گپیاں لگانے کو۔ اس سے نیند میں خلل ہوگی، نیند میں خلل ہوگی تو سحری میں نہیں جاگے گا، جاگ بھی گیا تو تھوڑا کھائے گا اور سو جائے گا، کبھی سحری نہیں کرے گا، اور سحری تو سنت ہے، نماز میں کاہلی ہوگی، کبھی نماز قضا ہو جائے گی، تلاوت قرآن میں سستی ہوگی۔ روزے کا مطلب بھوکا رہنا نہیں ہے، روزے کا مطلب شوق سے عبادت کرنا ہے، روزے کا مطلب دن بھر سو کر افطاری کے وقت جاگ کر افطاری کر لینا روزہ نہیں ہے۔ روزہ تو ہو جائے گا مگر اس کی روحانیت کہاں باقی رہے گی۔ روزے کا مطلب ڈائٹنگ نہیں ہے، روزے کا مطلب اپنے رب کے احکام کو پورے اطمینان اور دل کے ساتھ پورا کرنا ہے، بھوک کو محسوس کرنا ہے۔ ہاں، بھوک کو جانتے بھی ہو بھوک کیا چیز ہے۔ بھوک کا مطلب ان لوگوں سے پوچھو جو اس وقت بنگلہ دیش کے کیمپوں میں پڑے ہوئے ہیں، برما کے ستائے ہوئے مسلمان۔ بھوک کا مطلب ان سے پوچھو جو اس وقت ایران، ترکی، شام، عراق، فلسطین، سعودی اور یورپین ممالک کی سرحدوں میں آسمان کو سایہ بنا کر جی رہے ہیں۔ یہ سب بشار کے ستائے ہوئے مسلمان ہیں جو کھانے کو ترس رہے ہیں۔ وہاں بھی تو رمضان ہے، یہاں تو ہر مہینے فاقہ کشی میں گزر جاتا ہے۔ محسوس کریں ان کے بھوک کو، ان پر آ رہی آزمائشوں کو۔ وہاں زندگی کا کوئی مطلب نہیں ہے، چین و سکون کا کوئی مطلب نہیں۔ سال ہا سال گزر گئے، ان کے چہروں پر ہنسی نہیں آتی،
رمضان آتا ہے گزر جاتا ہے، عیدیں آتی ہیں گزر جاتی ہیں، مگر وہی ڈر کا احساس، وہی فاقہ کشی کی زندگی، کبھی ادھر سے بھگائے گئے تو کبھی ادھر سے۔ معصوم بچے ہیں، بچپن کی خوشیوں سے محروم ہو گئے ہیں، تعلیم سے محروم ہیں، پیٹ بھر کھانے سے محروم ہیں۔ دیکھو فلسطین کی جانب، کئی مہینوں سے اپنے حقوق کو لے کر احتجاج کر رہے فلسطینی پر اسرائیل نے ابھی ایک دن قبل 60 نوجوانوں کو، جس میں بچے بھی شامل ہیں، معصوم بچیاں شامل ہیں، وہ شہید کر دیا۔ وہاں کے لوگوں نے خون سے آلودہ ہو کر رمضان کا استقبال کیا ہے۔ یہاں ہر سال یہی ہوتا ہے، ہر طرف ظلم و بپا ہے، تمام اسلامی ممالک کا ایسا ہی حال ہے۔ عرب حکمراں سوئے پڑے ہیں، ان کی ایمانی حس مر چکے ہیں، حکمرانی کے لالچ میں یہودیوں اور عیسائیوں کے ہاتھوں فروخت ہو چکے ہیں۔ تم اٹھو نہ راتوں کو، مانگو نہ اپنے رب سے، شکایت کرو نہ اپنے مالک سے، دکھڑا سناؤ نہ اپنا۔ کیوں نہیں کہتے کہ ظالم ظلم کر رہا ہے اور عرب حکمراں سوئے پڑے ہیں؟ کیوں نہیں کہتے اپنے رب سے کہ باطل ہمیں جکڑ رہا ہے اور ہم مجبور ہیں، کچھ نہیں کر سکتے؟ اپنے ٹوٹے پھوٹے روزے اس کے سامنے رکھو، سجدوں میں سر کو رکھو، آنکھوں میں آنسو لا کے برما کے مسلمانوں کی حالت زار سناؤ نا۔ اگر تم بھی عیاش بن گئے، رات رات بھر موبائل میں عاشقی کرتے رہے، رمضان میں بھی اپنی کرتوتوں سے باز نہیں آئے، تو پھر بتاؤ اپنے رب کو کیسے مناؤ گے؟ اپنے ملک کا حال بھی تو دیکھو نا، کیا ہو رہا ہے، کس طرح فرقہ پرست تنگ کر رہے ہیں، تم پر مسلط ہونے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اب نہیں سناؤ گے تو کب سناؤ گے؟ یہی تو موقع ہے سنانے کا، سناؤ تو صحیح۔ دیکھو اپنے پورے سال کو نوجوان لڑکے اور لڑکیوں کی راتیں موبائل کی اسکرین ٹٹولتے ٹٹولتے گزر گئی، دن عاشقی میں گزر گئے۔ دیکھو اپنی زندگی کو، اس کے دن بھی دیکھو، اس کی راتیں بھی دیکھو، کتنا جھوٹ بولا، کتنوں کا دل دکھایا، کتنوں کو جھوٹ بولا، تجارت میں کتنا جھوٹ بولا، کھیل میں کتنا جھوٹ بولا، کتنے دوست و احباب کی غیبت کی، کتنوں سے حسد کرتے ہیں، کتنوں کی چغلی کرتے ہیں، ماں باپ کو کتنا ستایا، کتنوں کا حق دبایا، کتنوں کو دھوکہ دیا۔ اگر یہی حال رمضان میں بھی رہا تو پھر اللہ تعالیٰ کی جانب سے آزمائش ہی نہیں آئیں گی تو کیا ہوگا؟ وہ تو رب کائنات کا فضل ہے، احسان ہے، کرم ہے، ہر سال کی طرح مجھے تحفے کی طور پر تم تک پہنچا دیتا ہے۔ رمضان کہتا ہے، اور اللہ کے خاص بندے مجھ سے پورا پورا فائدہ اٹھاتے ہیں۔ راتوں کو جاگ کر عبادت کرنا اور دن میں روزے رکھنا، تلاوت کرنا وہ اپنا مشغلہ بنا لیتے ہیں، رو رو کر اپنے رب کو منانے کی کوشش کرتے ہیں۔ میں قربان جاؤں ان پر، ان کی عبادتیں دیکھ کر دل عش عش کر اٹھتا ہے، ان کا اخلاص دیکھ کر ہاتھ سلام کو اٹھ جاتا ہے۔ اپنوں سے غمخاری، رشتہ داروں سے محبت و الفت اور رواداری، پڑوسیوں کے حق کی ادائیگی، اللہ کی راہ میں صدقہ و خیرات و زکات، ہر چیز میں وہ آگے رہتے ہیں۔ اے مسلمان سن تو صحیح، میں آ چکا ہوں، تیری دہلیز پر کھڑا ہو چکا ہوں، پلک جھپکتے ہی میں مہمان بن کر آیا ہوں اور واپس بھی چلا جاؤں گا۔ میری راتیں سجدوں اور عبادتوں کی راتیں، اسے یوں ہی موبائل کی اسکرین پر ضائع مت کرنا۔ میرے دن بڑے قیمتی دن ہیں، اسے سو کر ضائع مت کرنا۔ میری نمازیں بڑی قیمتی اور بے انتہا ثواب والی ہیں، ان کو سستی اور کاہلی کے نظر مت کر دینا۔ دعاؤں کی قبولیت کی راتیں آ چکی ہیں، اپنے رب سے مانگ لینا۔ غمخواری کا مہینہ ہوں، غریبوں کو یاد کر لینا۔ اپنے رب کو منانے کا مہینہ ہوں، منا لینا، کیونکہ جیسے آیا ہوں ویسے ہی لوٹ کے چلا جاؤں گا۔ واپس لوٹنے کے لیے 11 مہینے لگ جائیں گے، اور اس بیچ تیری زندگی کی سانس چلتے رہے کس کو پتا ہے۔ مڑ کے دیکھ، گزشتہ سال کئی زندہ تھے تیرے اپنے، مگر اس رمضان کو نہیں، اگلے سال تک کس کو پتا ہے کہ تیرا عزیز زندہ رہے کہ نہ رہے۔ مڑ کے دیکھ تو صحیح، میں آ چکا ہوں اور لوٹ کے بھی چلا جاؤں گا، اور لوٹ کے بھی چلا جاؤں گا۔ قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين۔ ناظرین، وقت ہو چلا ہے، سیدھی بات کے اس پیغام کو سمجھیں اور مجھے اجازت دیں۔ اگلے ہفتے پھر کسی عنوان کے ساتھ آپ کے روبرو آؤں گا اور آپ سے ملاقات ہوگی۔ چلتے چلتے چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔